अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं बोल न्यूज़। मैं हूं मोनिस रजा और मैं हूं आपके साथ पलवश शाह महमूद। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। बुलेटिन के आगाज़ में सबसे पहले आपको खबर देंगे कि मैक्सिको सिटी में फीफा वर्ल्ड कप की शानदार रंगारंग सकाफती और इफ्तिताही तकरीब, सकाफती रिवायात, मुकामी फनकारों, जदीद लोक रक्स, रंगारंग आर्ट को नुमाया किया गया। शकीरा और बर्ना बॉय समेत मुतादिद मकामी और बैनुल अक़वामी फनकारों ने ऑफिशियल गीत पर परफॉर्मेंस से जो है वो मेला लूट लिया। शानदार आतिशबाजी से आसमान रोशन और मुनव्वर हो गया। आपको बता रहे हैं कि 2026 के फीफा वर्ल्ड कप का बाकायदा आगाज़ हो गया। इफ्तिताही मैच में मैक्सिको और जनूबी अफ्रीका मद्दे मुकाबिल हैं। 80,000 से ज़ायद शायकीन खेल की गुंजाइश रखने वाले स्टेडियम में मार्के का पहला हदफ जारी है। दोनों टीमों के दरमियान बरतरी के लिए सरतोड़ कोशिशें जारी हैं। फुटबॉल वर्ल्ड कप ने चेयरमैन पीपी बिलावल भुट्टो जरदारी को भी अपने शहर में जकड़ लिया। कराची वालों के लिए वीडियो पैगाम जारी कर दिया। कहा कि लियारी के इंटरनेशनल स्टेडियम तशरीफ लाएं और मेगा इवेंट के तमाम मैचेस एंजॉय करें। मेरे कराची के नौजवानों, भाइयों, बहनों, जैसे कि आपको मालूम है फुटबॉल वर्ल्ड कप का आगाज होने वाला है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से आपके लिए एक तोहफा है। हमने लियारी में इंटरनेशनल स्टेडियम में एक बड़ा सा स्क्रीन लगा दिया है जहां इंशाअल्लाह ताला हर मैच दिखाया जाएगा। मैं आप सबको दावत देता हूं कि आए और वर्ल्ड कप को एंजॉय करें। मैक्सिको सिटी में तारुफी तकरीब के साथ फीफा वर्ल्ड कप का आलमी फुटबॉल का मेला सज गया। सदर PFF सैयद मोहसिन गिलानी की क़यादत में 2 रुकनी पाकिस्तानी वफ़द ने भी फीफा वर्ल्ड कप की इफ्तिताही तकरीब और ऑफिशियल डिनर में पाकिस्तान की नुमाइंदगी की। सदर मैक्सिको के मुताबिक तारीख के सबसे बड़े आलमी इवेंट की मेज़बानी यादगार और शानदार अंदाज में करेंगे। दीगर खबरें शामिल करते हैं। आपको बताएं कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान पर हमले मौखर करने का ऐलान कर दिया। कहा है कि ईरान की आला क़यादत से बातचीत के बाद आज होने वाले तयशुदा बमबारी को मनसूख कर दिया गया है। सदर ट्रंप के मुताबिक अमरीका, इसराइल, सऊदी अरब, पाकिस्तान और तुर्की समेत तमाम मुताल्लिक़ा फ़रीक़ैन ने एक नए मुआहदे के हतमी निकात की मंजूरी दे दी है, जिस पर दस्तखत की जगह और वक्त का ऐलान जल्द किया जाएगा। ताहम अमरीकी सदर ने वाज़ेह किया है कि जब तक ये मुआहदा मुकम्मल नहीं हो जाता, ईरान के खिलाफ अमरीकी नाकाबंदी सख्ती से नाफिज रहेगी। अमरीकी सदर की धमकियों का ईरानी सदर ने तुर्की ब तुर्की जवाब दे दिया। मसूद पेज़ेश्कियान ने वाज़ेह किया कि मरूब होने वाले नहीं है। जब हमला हुआ जवाब दिया जाएगा। ईरान अपने मफादात पर कभी समझौता नहीं करेगा। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान ने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की ताज़ा धमकियों का सख्त जवाब दे दिया। उन्होंने अपने कौमी मफादात के भरपूर दिफा का ऐलान किया और अमरीकी धमकियों को मुस्तरद कर दिया। सदर पेज़ेश्कियान ने सोशल मीडिया पर कहा, ट्रंप की धमकियां ईरान के बुनियादी ढांचे जैसे बिजली घरों, पानी और ट्रांसपोर्ट नेटवर्क्स को निशाना बनाने की बातें ताकत की अलामत नहीं है। ईरानी सदर के मुताबिक अमरीकी धमकियां दरअसल ईरान के अज़्म के सामने बेबसी और मायूसी का इज़हार है। उन्होंने जोर दिया कि ईरान एक मजबूत कौम है जो अपने हुकूक की हिफाजत में साबित कदम है। अमरीका और ईरान में जंग बंदी बराए नाम रह गई। हमलों का सिलसिला फिर शुरू हो गया। अमरीकी फौज ने ईरानी जजीरों माली साल 2026-27 का कौमी बजट आज पेश किया जाएगा। हजम 17,500 अरब रुपए से जायद होगा। आइंदा माली साल के लिए टैक्स रेवेन्यू का हदफ 15,267 अरब रुपए और नॉन टैक्स रेवेन्यू का हदफ 2,767 अरब रुपए मुकर्रर किए जाने का इम्कान है। इकनॉमिक सर्वे पेश करते हुए वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा, मुल्क की तारीख के सबसे बड़े मौशरी चैलेंजेस के बावजूद पाकिस्तानी मईशत का हजम 452 अरब डॉलर से तजावुज़ कर गया। इकनॉमिक सर्वे के मुताबिक SECP के इस्लाहात से स्टॉक एक्सचेंज दुनिया के बेहतरीन मार्केट्स में शामिल रही, जबकि पेट्रोलियम, ज़राअत और लाइव स्टॉक के शोबों में भी नुमाया तरक्की रिकॉर्ड की गई। SECP की इनकलाबी इस्लाहात रंग ले आई। पाकिस्तान की कैपिटल मार्केट मजीद मुस्तहकम हो गई। आलमी चैलेंजेस और जंगी सूरत हाल के बावजूद पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज दुनिया की बेहतरीन कारकर्दगी दिखाने वाली मार्केट्स में शामिल रही। पाकिस्तान इकोनॉमिक सर्वे के मुताबिक रवा माली साल के दौरान SE 100 इंडेक्स में 18.4% का शानदार इजाफा रिकॉर्ड किया गया। मार्केट कैपिटलाइजेशन बढ़कर 16.5 खरब तक पहुँच गई। 9 माह में 31,986 कंपनीज रजिस्टर्ड हुई। कौमी इक़्तिसादी सर्वे पेश करते हुए वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने हुकूमती कारकर्दगी को इत्मीनान बख्श करार दे दिया।
انہوں نے کہا اندرونی اور بیرونی چیلنجز کے باوجود ملکی معیشت کا حجم 452 ارب ڈالر سے تجاوز کر گیا۔ ملکی تاریخی کا سب سے بڑا معاشی حجم جو 126.9 ٹریلین روپے 452.1 ارب ڈالر تک پہنچ گیا ہے۔ مالی سال 2026 میں جی ڈی پی گروتھ وہ بیرونی اور اندرونی چیلنجز کے باوجود 3.7% جی ڈی پی گروتھ حاصل کی۔ وزیر خزانہ نے پیٹرولیم، زراعت اور لائیو اسٹاک کی پیش رفت کو بھی مثبت قرار دے دیا۔ ایگریکلچر جو پچھلے سال 1.53% پہ گرو ہوا، اس سال 2.89% پہ اس کی گروتھ ہوئی۔ لائیو اسٹاک سیکٹر جو ہے ہمارا کنٹینیوز ٹو گو فرام اسٹرینتھ ٹو اسٹرینتھ۔ ڈیری اینڈ لائیو اسٹاک از 60% آف دا ایگریکلچر جی ڈی پی۔ سروے کے مطابق پیٹرولیم سیکٹر میں 5% گروتھ دیکھی گئی۔ وزیر خزانہ نے واضح کیا کہ ڈیری اور لائیو اسٹاک کا شعبہ ہماری زرعی معیشت کا 60% حصہ بن چکا ہے۔ لگتا ہے آج بجٹ میں اچھی خبریں ہوں گی۔ ایکسپورٹ کم ہوئی لیکن ریمیٹنس بڑھ گئی۔ عارف حبیب گروپ کے چیئرمین عارف حبیب کی بول کی ٹرانسمیشن میں بات چیت۔ کہا بجٹ میں روزگار اور ایکسپورٹ بڑھانے کے لیے اقدامات ہونے چاہیے۔ روزگار کے مواقع کم ہونا عوام پر بوجھ ہے۔ عام آدمی کے لیے مہنگائی زیادہ نہیں ہونی چاہیے۔ یہ جو جی ڈی پی گروتھ ٹارگیٹ تو 4% کی جگہ 3.7% اچیو ہوا ہے۔ ایکسپورٹ جو ہے وہ واقعی کم ہوا ہے لیکن ریمیٹنسز پہ بڑھی ہیں۔ تو ریمیٹنسز بڑھی ہیں تو اس کی وجہ سے اپنا جو کرنٹ اکاؤنٹ ہے وہ آئی تھنک جو ہے وہ جو پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی ہے یہ ظاہر ہے ایک عام لوگوں پر بوجھ جو ہے، اور جنرلی جو روزگار کے مواقع کم ہونا بھی لوگوں کے لیے بوجھ ہے۔ تو اس کو ٹھیک کرنے کے لیے دیکھیں مجھے لگ رہا ہے کہ آپ جلدی سے مہنگائی کو اتنا زیادہ کنٹرول کرنا آسان نہیں ہے، لیکن روزگار کے مواقع بڑھانا آسان ہے۔ اس کو بڑھائیں تاکہ لوگ اس مہنگائی کو جو ہے ڈیل کر سکیں۔ ایم کیو ایم کا وفد آج صبح وزیر اعظم میاں شہباز شریف سے ملاقات کرے گا۔ وفد بجٹ کے حوالے سے اپنی تجاویز کے علاوہ تحفظات سے بھی وزیر اعظم کو آگاہ کرے گا۔ وفد میں خالد مقبول صدیقی، سید مصطفیٰ کمال اور فاروق ستار شامل ہوں گے۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے ناظرین کو بتائیں گے کہ راولپنڈی اور اسلام آباد کے شہریوں کے لیے ایک بڑی خوشخبری ہے۔ برسوں سے زیر بحث رہنے والا راولپنڈی رنگ روڈ منصوبہ مکمل ہو گیا۔ تقریباً 38 کلومیٹر طویل یہ جدید شاہراہ رواد کے قریب باندھ موڑ سے شروع ہو کر تھلیا انٹرچینج تک جائے گی۔ تفصیلات بتا رہے ہیں اسرار خان۔ جی اسرار۔ راولپنڈی کچہری مارکہ حق پروجیکٹ کی شاندار افتتاح کے بعد حکومت پنجاب کا سب سے بڑا میگا پروجیکٹ رنگ روڈ راولپنڈی، جس کی طوالت تقریباً 36 کلومیٹر ہے اور جس کی لاگت 46 ارب روپے سے زائد ہے۔ اس وقت میں موجود ہوں بانٹ انٹرچینج کے اوپر۔ اگر میرا کیمرہ مین دکھائے گا کہ یہ بانٹ انٹرچینج جو کہ راولپنڈی کی جی ٹی روڈ پر واقع ہے، یہاں سے یہ گاڑیاں اس انٹرچینج پر چلتی ہوئی مختلف مقامات سے ہوتی ہوئی اس روڈ کی اگر ہم بات کریں، اس پہ جو ہے 5 انٹرچینجز بنائے گئے ہیں جو کہ چک بیلی، چکری، اڈیالہ روڈ سے ہوتے ہوئے جو ہے ٹھلیا کے مقام پر یہ روڈ سے گاڑیاں موٹر وے پر جائے گی۔ اور اس پروجیکٹ کی اگر ہم بات کریں تو پروجیکٹ اس وقت 90% کمپلیٹ ہو چکا ہے۔ مزید آگے جو چک بیلی انٹرچینج ہے ہم وہاں چلتے ہیں اور وہاں دیکھتے ہیں کہ وہاں پر کام کی کیا صورتحال ہے۔ اس وقت میں موجود ہوں چک بیلی انٹرچینج پر، اور اگر ہم بات کریں یہاں پر کام کے حوالے سے تو رنگ روڈ کا یہ جو انٹرچینج ہے یہاں پر بھی کام مکمل ہو چکا ہے۔ تقریباً 100% کام کمپلیٹ ہے۔ حکام کا کہنا ہے کہ اس وقت وہ 15 جون کو اس پروجیکٹ کو عوام کے لیے کھول دیں گے۔ دوسری جانب بات کریں گے ہم راولپنڈی شہر بلکہ جڑواں شہروں پہ جو ٹرانسپورٹ کے اڈے ہیں وہ بھی وہاں سے جیسے کہ فیض آباد 26 نمبر یا پیر ودائی کے جو پبلک ٹرانسپورٹ کے اڈے ہیں، ان اڈوں کو مستقبل میں لایا جائے گا، جس سے یہ ہوگا کہ شہر میں جو ٹریفک جام کے ایشوز ہیں وہ بھی حل ہوں گے۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔